का दंग तेज हो गया। फैसलाबाद में आज मजीद 2 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक। मुतासरा मरीजों में 35 साल मोहम्मद राशिद और 60 साल गुलाम मुस्तफा शामिल। मोहम्मद राशिद को THQ जनावाला जबकि 60 साल गुलाम मुस्तफा को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टोबा से मुंतकिल किया गया। जिला भर में डेंगू से मुतासरा मरीजों की तादाद 18 हो गई। दरियाए चनाब में तूफ़ानी झंग में तरीमू बैराज पर पानी की मिकदार में मजीद इजाफा रिकॉर्ड। पानी की आमद 1,26,000 क्यूसेक। नशेबी मौजाजात ज़ेरे आब। सैलाब मुतासरा इलाकों की हालत जूं की तूं। महकमा सेहत तक ना पहुंच सका। चकलोखड़ा, बस्ती मल्ला, हसनाना, खड़कन समेत दीगर इलाकों में भी सेहत की सहूलियात का फुकदान। कमिश्नर फैसलाबाद जाहिद हुसैन का कमाहिया के सैलाबी इलाकों का दौरा। फतियाना रावी पुल के मकाम पर फ्लड रिलीफ कैंपों का मुआयना किया। दरियाए चनाब में भवाना के मकाम पर पानी का बहाव 63,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। सैलाब की तबाहकारियां जारी। चारा, धान, तिल और मकई की फसलें तबाह। मोजा साहमिल के करीब जमीनी कटाव में खतरनाक हद तक तेजी। मुंतखब नुमाइंदे मदद को न आए। अहले दहिया की अपनी मदद आप माल मवेशी समेत महफूज मकाम पर मुंतकिली जारी। 2014 से ये काम ज़मीनी कटाव हो रहा है और कोई हमारी मदद नहीं गवर्नमेंट ने की। बस सिर्फ आते हैं, वीडियो बनाकर चले जाते हैं। हमारे MP MNA भी सिर्फ वोट लेने के लिए आ जाते हैं। सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए हुकूमत पंजाब का इकदाम। सैलाब से मुतासरा घरों के लिए माली इमदाद में इजाफा। इमदाद 1 लाख से बढ़ाकर 4 लाख रुपए कर दी गई। PDM में हुकाम का कहना है कि पानी उतरते ही नुकसानात का सर्वे शुरू कर दिया जाएगा। मुतासरीन की भरपूर मदद करेंगे। बिजली के बिलों की कीमतों में इजाफा नामंजूर। झंग में किसान तंजीमों की जानिब से एहतजाज। मुजाहिरीन की नारेबाजी। हुकूमत से टैक्स वापस लेने का मुतालबा किया। तनख्वाह कम, बिल ज्यादा। बिजली के बिल भी आवाम पर बिजली बंद कर गिरे। फैसलाबाद में महंगाई के सताए शहरी की खुदकुशी की कोशिश। खुद पर पेट्रोल छिड़का। लोगों ने बोतल छीनी, आग लगाने से रोका। उधर डंडा बरदार शहरियों का फेस्को पीपल्स कॉलोनी डिवीजन पर हमला। तोड़ फोड़ की। फेस्को अमला फरार। शहरियों का टैक्स निकालने तक बिजली के बिल अदा न करने का इंदिया। बिजली के बिलों पर फैसलाबाद की ताजिर बरादरी का भी सख्त मौकिफ। 2 गुना बिल मंजूर नहीं। कोई ताजिर बिल जमा नहीं करवाएगा। साबिक सदर चैम्बर सिकंदर आजम का चंद दिनों में बड़े एहतजाज का भी ऐलान। ये लाहे अमल तैयार हो रहा है और आपने देखा होगा कि अभी बिल भी जमा नहीं हुए और ये 379 यूनिट है और 12,000 बिल है और ये डोमेस्टिक है और इसका आप अंदाज़ा ला लें कि कमर्शियल बिल जो है वो 20,000 के करीब है। अब मुझे बताएं कि एक छोटा दुकानदार जो 200-300 यूनिट चलाता है उसको आपने 20-25,000 का बिल भेज दिया, वहाँ कहाँ से पे करेगा। फेस्को फैसलाबाद में लाइनमैनों का बहरान। सारिफीन की शिकायत का बरवक्त अजाला करना मुश्किल हो गया। फेस्को सारिफीन की तादाद 47 लाख तक पहुंच गई जबकि 9,000 खाली आसामियों पर अमला भर्ती न हो सका। झंग में स्ट्रीट लाइट्स का मसला हल न हो सका। गल्ला मंडी, स्टेशन चौक, सिविल लाइन, टोबा रोड समेत मुल्हिका इलाकों में स्ट्रीट लाइट्स गैर फाल। सूरज ढलते ही शहर तारीकी में डूब जाता है। शहरियों की हुकूमत से स्ट्रीट लाइट्स फाल करने की अपील। फैसलाबाद में गैर फाल ट्रैफिक सिग्नल्स की सुनी गई। शहर में मौजूद 27 में से 21 ट्रैफिक सिग्नल्स बहाल। PTO मियां मोहम्मद अकमल कहते हैं ट्रैफिक सिग्नल्स फाल होने से हादसात में कमी आएगी। सन्योट म्यूनसिपल अफसरान की मुबैना गफलत। मोहल्ला शाहबुरहान की गलियां तालाब लगने लगी। लाखों रुपए की सिवेज पाइपलाइन नाकारा। गंदा पानी घरों में दाखिल। जबकि काजमी पार्क सैटेलाइट टाउन से कीमती दरख्त चोरी होने लगे। उधर झंग म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन शहर की सफाई सुथराई में नाकाम। मोहल्ला रसूलपुरा में निकासी मसाइल। गंदा पानी जमा रहने से मकीन परेशान। शहरियों ने शहर भर में सिवेज सिस्टम नाकारा करार दे दिया।
پاکستان تحریک انصاف کا ملک بھر میں جلوسوں کا اعلان۔ فیصل آباد میں 4 ستمبر کو عمران خان عوامی طاقت کا مظاہرہ کریں گے۔ مقامی قیادت نے پاور شو کے لیے تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی غفلت صنعت کاروں کے لیے درد سر بن گئی۔ فیصل آباد میں پاور لومز مالکان اور دیگر فیکٹریوں کو سستی بجلی اور گیس نہ مل سکی۔ سینکڑوں این او سی زیر التوا، ٹیکس گزار ریلیف سے محروم۔ حکومت نے آئی ایم ایف کی ایک اور شرط تسلیم کر لی۔ لگژری اشیاء کی درآمد سے پابندی ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ فیصل آباد کے صنعت کاروں کی حکومتی فیصلے پر تنقید، درآمد اور برآمد میں فرق بڑھنے کا خدشہ ظاہر کیا۔ فیصل آباد چیمبر کے سالانہ انتخابات کی تیاریاں عروج پر۔ صدر چیمبر عاطف منیر نے الیکشن شیڈیول جاری کر دیا۔ 29 اگست کو حتمی ووٹر لسٹیں آویزہ کی جائیں گی، جبکہ 19 اور 20 ستمبر کو انتخابات کی پولنگ ہوگی۔ ڈیپٹی کمشنر آفس فیصل آباد میں فائلین کے لیے اقدامات۔ فائلین کو کرسی پر بٹھا کر قہوہ پلایا جائے گا۔ ڈیپٹی کمشنر عمران حامد شیخ نے اپنے دفتر میں قہوہ کارنر کا افتتاح کر دیا۔ فیصل آباد کے ہریاں والے چوک میں نیشنل گرامر اسکول کی پہلی برانچ کا افتتاح۔ صوبائی وزیر معدنیات لطیف نظر اور سابق ایم این اے خرم شہزاد نے اسکول کا افتتاح کیا۔ شہریوں کی کثیر تعداد کی تقریب میں شرکت۔ ملک بھر کی طرح چنیوٹ میں امتداد پولیو مہم کا آغاز 22 اگست سے ہوگا۔ 5 روزہ پولیو مہم کے لیے محکمہ صحت نے انتظامات مکمل کر لیے۔ ضلع بھر میں 2 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد علی احمد سیان کا اینٹی ڈینگی ہفتہ منانے کے حوالے سے اجلاس۔ اسکولز کو 22 اگست سے اینٹی ڈینگی ایس او پیز پر عمل درآمد کی ہدایت۔ ہفتہ بھر سیمینارز اور آگاہی پروگرام کرنے کا ٹاسک بھی دے دیا۔ اگست ورلڈ فوٹوگرافی ڈے۔ ڈیپٹی کمشنر فیصل آباد عمران حامد شیخ نے آفس میں فوٹوگرافرز کے ہمراہ کیک کاٹا، جبکہ آفس بلڈنگ سے گیٹ تک ریلی بھی نکالی۔ ریلی میں 20 سرکاری اور پرائیویٹ فوٹوگرافرز کی شرکت۔ نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے کوآرڈینیٹر پروفیسر زاہد حسین اور آرٹس کونسل کے اشتراک سے فیصل آباد میں کتابی اور تصویری نمائش۔ ایڈیشنل کمشنر ریونیو آصف چوہان، ڈاکٹر افتخار حسین نقوی اور مولانا محمد ریاض کھرل سمیت دیگر کی شرکت۔ نوجوان نسل کو پاکستان کے ہیرو سے روشناس کرایا گیا۔ نئے تعینات ڈپٹی ڈائریکٹر آرٹس کونسل مغیث بن عزیز نے عہدے کا چارج سنبھال دیا۔ آرٹس کونسل کی بہتری کے لیے مزید اقدامات کرنے کا عزم۔ آج کے نوجوان کے لیے ادب اور سماع کی محافل کو ضروری قرار دیا۔ زمین.com کی جانب سے ریجنل آفس فیصل آباد میں پہلے اوپن ہاؤس ایونٹ کا انعقاد۔ شہریوں اور سرمایہ کاروں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ 2 روز تک جاری رہنے والے ایونٹ میں 9 سے زائد تعمیراتی منصوبے پیش کیے جائیں گے۔ اور گوجرا میں پرائم منسٹر یوتھ ٹیلنٹ ہنٹ ہاکی پروگرام اختتام پذیر۔ ابتدائی مرحلے کے لیے 50 سے زائد نوجوان لڑکے لڑکیاں منتخب۔ آرگنائزر پروگرام سمیرا ستار کہتی ہیں بہترین کوچز ٹریننگ دیں گے۔